बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, आपको वेलकम करना चाहेंगे नूरे रमज़ान में। सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कारी नुमान सैफ़ी का और हमारे बहुत ही प्यारे भाई हमारे कंटेंट हेड डॉक्टर अली वक़ार कादरी का। और हम वेलकम करेंगे शो के अंदर अपने बहुत ही प्यारे भाई जो हर रोज़ हमारे साथ होते हैं गाइड करने के लिए, हमें सही रास्ता दिखाने के लिए। व्यूअर्स, इंसान एक मिसाइल की तरह होता है, अगर वो गाइडेड मिसाइल की तरह निकल जाए तो वो तबाही मचा सकता है, और अगर उसको सही गाइडेंस मिल जाए तो वो अपने साथ साथ हजारों लाखों की जिंदगी जो है वो संवार सकता है। इसीलिए पूरे रमज़ान, आज अब ये 15th रमज़ान ट्रांसमिशन है जो मैं होस्ट कर रही हूँ। अल्लाह का बड़ा करम है, बैक टू बैक। मैंने कभी भी ये नहीं कहा कि मैं स्कॉलर हूँ या मेरे पास नॉलेज है। मैं सिर्फ एक तालिब इल्म। हमारे टीचर्स जो आज हमारे साथ हैं, हमारी गाइडिंग लाइट जो हमारे साथ है, मुफ्ती डॉक्टर खलीकुर रहमान, अस्सलाम वालेकुम। और हमारे प्यारे भाई जो हमेशा हमारे साथ होते हैं, अलामा करामत अब्बास हैदरी। ये हमारी एक छोटी सी फैमिली है व्यूअर्स। हम कोशिश करते हैं कि इनसे गाइडेंस लें, इनसे सीखें और अपने आप को बेहतरी की तरफ लेके जाएं। आज के टॉपिक की तरफ जाने से पहले व्यूअर्स, बिस्मिल्लाह डेवलपर्स के बारे में आपसे बात करना चाहूँगी, क्योंकि रियल एस्टेट इंडस्ट्री का ये बहुत बड़ा और काबिल एतमाद नाम है। हमेशा जो कहा है वो कर दिखाया है, और हर प्रोजेक्ट बिस्मिल्लाह डेवलपर्स की कामयाबी की मिसाल है। बिस्मिल्लाह डेवलपर्स के रिहायशी मंसूबे जदीद तर्ज ज़िंदगी की रोशन मिसाल है। मैं आपके साथ बिस्मिल्लाह हाउसिंग फेज़ 2 के बारे में बात करूँगी आगे जाके। आज का हमारा टॉपिक है, हम पे मुश्किलात क्यों आती हैं। मुझे पता है हमें ब्रेक की तरफ जाना है, लेकिन सिर्फ एक सोच आप लोगों के जहन में डाल के ब्रेक की तरफ जाएंगे। जब वापस आएंगे तो ऑफ कोर्स जब स्कॉलर्स हमारे साथ हैं तो मैं क्या बात करूंगी। हम हमेशा कहते हैं कि आजमाइश है, सब्र करो। बिल्कुल सही है, सब्र करना चाहिए, और बल्कि आजमाइश में भी रब ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें इस काबिल समझा कि हमें इस आजमाइश से गुजारे। और रब ताला कभी भी किसी को उसकी बर्दाश्त से ज्यादा तकलीफ नहीं देते। ये सब अंडरस्टूड बातें हैं। जब कोई मुस्तहिक मुश्किल में होता है तो हम उसे कहते हैं सब्र करो, ये तुम्हारी आजमाइश है। तो सवाल ये है कि जिसका जो मुस्तहिक नहीं होता, जो अमीर होता है, जो साहिब हैसियत होता है, उसकी आजमाइश क्या है? उस पे आजमाइश ये है व्यूअर्स कि जो उसके पास है वो उन लोगों में बांटे जिनके पास नहीं है। पैसा खर्च करने के लिए और अपने पास जो रकम हो वो डिस्ट्रीब्यूट करने में बड़ा जिगरा चाहिए होता है। वो भी एक आजमाइश की तरह होती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिन लोगों के पास होता है वो सोचते हैं कि वो कोई बहुत ही स्पेशल लोग हैं, तो जितना उनके पास है वो भी उड़ाएं, और बल्कि दूसरों से भी नोच नोच के उड़ाएं। मुश्किलात क्यों आती हैं? कहीं पे देखने से पहले सबसे पहले अपने गिरबान में झांक के देखें कि हम ऐसा क्या कर रहे हैं और क्या करते चले जा रहे हैं जिसकी वजह से जिंदगी में आराम या सुकून नहीं है। वो रब हमसे 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। वो बिला वजह कभी भी किसी को मुश्किल में नहीं डालता, और अगर डालता है तो उसमें भी कोई लॉजिक और रीजनिंग होती है। हमारा काम है शुक्र अदा करना अच्छे वक्तों में भी, लेकिन उसके साथ साथ जब बुरा वक्त हो तो उसके साथ साथ भी हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि कम से कम सांसें तो चल रही हैं, जिंदगी की बेसिक जरूरियात तो पूरी हो रही हैं। और क्या हम पे जो सारे फराइज हैं और जो हमारे इर्द गिर्द के लोग हैं, क्या हम उनका ख्याल करते हैं? आजकल तो भाई भाई के मुंह का निवाला नोच के खा लेता है। हमसायों के हुकूक की मैं क्या बात करूं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। आप देख रहे हैं नूरे रमजान, और ये मेरे साथ बैठे हैं फरहान अली वारिस सैशे पैक में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है? अब्दुल बारी। अब्दुल बारी। अब्दुल बारी, ये जो मेरे साथ बैठे हुए हैं इनका नाम पता है आपको? नहीं। हो है। मेरा नाम पता है? नहीं। बिल्कुल ठीक है, पता भी नहीं होना चाहिए। इनके माँ बाप की बहुत अच्छी तरबियत है, ये इनको टीवी नहीं दिखाते। अच्छी
بات ہے, بچوں کو معصوم ہونا چاہیے, ان کو نہیں ایکسپوجر ہونا چاہیے. ہمارے بہت ہی پیارے بھائی, ہمارے ہوسٹ فرحان علی فارس ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آج ہمارا ٹاپک جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم پہ مشکلات کیوں آتی ہیں, کچھ کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے, ہم پہ مشکلات جو آتی ہیں وہ ہماری اپنی وجہ سے ہی آتی ہیں, کیونکہ ہم بہت ساری چیزوں کو اگنور کر دیتے ہیں. بہت سارے ہمارے ایسے گناہ خطا, کسی کے ساتھ کم حق تلفی, کسی کے ساتھ زیادہ حق تلفی. بڑی چیزیں تو ہمیں یاد رہتی ہیں, کوئی بڑا گناہ ہم سے ہو جائے, کسی کے ساتھ زیادہ زیادتی ہم سے ہو جائے, لیکن چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ہم بھول جاتے ہیں. اور جو چھوٹے چھوٹے گناہ جس کو ہم اگنور کرتے ہیں وہی بیسکلی وہی گناہ کبیرہ بن جاتے ہیں, جن کو ہم چھوٹا گناہ سمجھتے ہیں. جیسے ایک میں مثال دوں گا, ہم پیٹرول بھروانے جب جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ 10 لیٹر ڈال دیں. اب 10 لیٹر اگر سپوز کریں 1000 روپے کا یا 5000 روپے کا سم تھنگ جو بھی, اور فن 5000 اتنے روپے اتنے پیسے, وہ جو اتنے پیسے ہیں وہ ہم کاؤنٹ نہیں کر رہے ہوتے, اگنور کر دیتے ہیں, لیکن وہی اتنے پیسے کر پورے مہینے میں ان کے لیے لاکھوں روپے بن جاتے ہیں. اسی طرح جو ہمارے چھوٹے چھوٹے گناہ ہوتے ہیں جس کو ہم اگنور کرتے ہیں کہ یار یہ تو اس سے کیا ہوتا ہے, تو وہ جمع ہوتے رہتے ہیں ہمارے, اور اس کا چھوٹا چھوٹا کر کے ہمارے ساتھ پریشانیاں جمع ہونا شروع ہوتی ہیں. پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اب ساری پریشانی ایک سامنے بن کر کھڑی ہو جاتی ہے. آپ نے ویسے جو بات کی نا اس پہ آپ نے میری ایک دکھتی رگ پہ ذرا انگلی رکھ دی ہے. میں ذرا بتاؤں میرے ساتھ کل کیا ہوا. دیکھیں یہ چیزیں ہوتی ہیں جن کو لوگ سوچتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, لیکن جیسے کہ آپ نے کہا ایڈ اپ ہوتی ہیں. کل میں نے اپنے فون کے اندر نا 5000 روپے ڈلوائے, رسید ملی 5000 روپے کی پینسل سے لکھی ہوئی, فون میں پیغام آیا آپ کے 4000 روپے ڈپازٹ ہو گئے. میں ہکا بکا رہ گئی کہ یہ ہوا کیا ہے. بیسکلی جن کو 5000 پکڑائے انہوں نے پرچی پہ لکھ دیا کہ 5000 ڈالے, یہ بھول گئے کہ پیغام آتا ہے فون کے اندر, تو وہ 4000 کا آیا. یہ بھی ہو سکتا ہے کسی کو ایزی پیسہ یا اس طرح کہیں آپ نہیں وہ ڈائریکٹ اس طرح جا کے کراتے ہیں. یہ اکثر, اسی لیے میں نے نہ کمپنی کا نام بتایا نہ کچھ اور بتایا, بٹ میں آپ کو اپنے فون میں میسج دکھاؤں گی بریک میں فرحان بھائی. یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا جن کو لوگ سوچتے ہیں کہ جس طرح کسی نے آپ کو 10 چیزیں پکڑائیں کہ جی بانٹ دیجئے گا لوگوں کو, دی خیرات کے پوائنٹ آف ویو سے آپ نے 10 چیزیں پکڑی, 2 آپ نے اپنی جیب میں ڈال دی, 8 آپ نے بانٹ دی. ان کو لوگ سوچتے ہیں کہ خیر ہے, ڈزنٹ میٹر, اٹ میٹرز. جیسے کہ فرحان بھائی نے کہا ایک ایک چھوٹی چھوٹی چیز جو ہے وہ جمع ہو کے ایک دریا بن جاتی ہے, اور پھر جب ہم اس دریا میں ڈوبنا شروع ہو جاتے ہیں, اس دلدل میں ڈوبنا شروع ہو جاتے ہیں, پھر ہمیں سمجھ نہیں آتی میرے ساتھ ہوا کیا. اکثر بیماری بھی انسان پہ اس لیے نہیں آتی کیونکہ ایک کوئی بہت بڑی چیز اس کے ساتھ ہوتی ہے, چھوٹی چھوٹی چیزیں جمع ہوتی ہیں جو اینڈ میں جا کے ایک بہت بڑی بیماری بن جاتی ہے. اور اس سے ہم بچ سکتے ہیں اگر اللہ سے استغفار کریں, لیکن ہم کیونکہ ان چیزوں کو چھوٹا چھوٹا سمجھتے ہیں تو ہم استغفار بھی نہیں کر رہے ہوتے. بالکل. تو بڑھتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف. اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کیا کہنا چاہیں گے, انسان پہ مشکلات آپ کی نظر میں کیوں آتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, قرآن و سنت کا جب مطالعہ کیا جائے تو مشکلات کی بہت سی وجوہات قرآن کریم آپ کو بیان کرتا ہے. مشکلات کی ایک بہت بڑی وجہ خود انسان کی خطائیں, جیسا کہ فرحان بھائی نے بھی اسی پورشن پہ بات کی. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. بر و بحر میں, خشکی تری میں جو فسادات برپا ہوتے ہیں اس کی وجہ انسانی کرتوت ہیں. ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم. جو مصیبت تم پہ پہنچتی تمہارے اپنے ہاتھوں کا کیا درا ہے. یہ نہیں کہ ہر مصیبت پہ اللہ پکڑ لیتے ہیں. اللہ کہتے ہیں وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ. بہت سی چیزوں کو تو اللہ پوچھتے ہی نہیں, درگزر کرتے ہیں. جن پہ پوچھتے ان پہ تم پکڑے جاتے اور ہر پہ نہیں پوچھتے. یہ ایک وجہ ہے جو قرآن کریم بیان کرتا ہے. اب دوسری وجہ کی طرف چلتے ہیں. دوسری وجہ یہ ہے کہ اللہ امتحان میں ڈالتے ہیں. اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا بندہ جو ہے اس امتحانی پوزیشن میں کیا کردار ادا کرتا ہے, جو میں نے اسے ہدایات دی ہوئی ہیں. جیسے قاری صاحب نے بڑی اچھی آواز میں تلاوت کی اسی آیت کی جو میں پڑھ دیتا ہوں, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے بھوک میں, فاقے میں, خوف میں ڈال کے. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. مال و جان اور پھلوں کے خسارے میں ڈال کے. لیکن وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. خوشخبری ان لوگوں کے لیے جو ایسے حالات میں صبر سے کام لیں گے. اب صبر کا بڑا محدود مفہوم ہم لیتے ہیں.
مصیبت آ گئی صبر نہیں, یہ ایک پورشن ہے. صبر یہ ہے گناہوں سے صبر کرنا, بالکل بری خواہشات سے بچ کے صبر کرنا, یہ بھی صبر ہے, صبر عن المعصیہ. ایک صبر ہے صبر علی الطاعہ, نیکی پہ جمے رہنا, کہ آپ نے جتنی بڑی مصیبت آ جائے اللہ بچائے لیکن اصول کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا, نظریہ ضرورت پہ عمل نہیں کرنا. بالکل. اور تیسرا کہ صبر عن المعصیہ صبر علی الطاعہ, معصیت سے بھی صبر کرنا اور نیکی پر بھی جمنا. پھر صبر علی المصیبہ, مصیبت پر بھی آپ نے جمے رہنا ہے, یعنی مصیبت آئے تو سرنڈر نہیں ہونا. صحیح. اب اللہ کہتے ہیں کہ یہ صبر کے تینوں مفہوم کو شامل ہے کہ بھائی صابرین کے لیے خوشخبری ہے, جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے وہ فوراً کہہ دیتے ہیں کہ ہماری تو کوئی اوقات ہی نہیں, ہم خود سے کچھ بھی نہیں, ہم تو ہیں ہی اللہ کی ملکیت, وہ مالک ہے, ہم مملوک ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم نے تو اسی کی طرف پلٹ کے جانا ہے. اللہ کہتے ہیں مصیبت آنے پر جو یہ رویہ اپناتے ہیں انہی پر ہماری نوازشیں ہوتی ہیں. ایک دوسری وجہ ہو گئی. اب تیسری وجہ کی طرف چلتے ہیں. تیسری وجہ عموماً یہ بالخصوص انبیاء کے ساتھ مختص. اللہ تعالیٰ انبیاء کو آزمائش میں ڈالتے ہیں درجات بلند کرنے کے لیے. جیسے ابراہیم علیہ السلام کو کتنی بڑی بڑی آزمائشوں میں ڈالا, اور آزمائشوں میں ڈال کے بخیریت نکلوا بھی دیا, اور کہا سلام علی ابراہیم, میرے ابراہیم میرا تجھے سلام ہو. کتنی بڑی بات ہے. اور پھر فرمایا کذالک نجزی المحسنین, ہم نیکوکاروں کو یوں ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. اسپیشل انبیاء, لیکن انبیاء کے علاوہ دیگر بھی آ جاتے ہیں اس میں. ہم نیکوکاروں کو یوں ہی بدلہ دیا کرتے ہیں, یہ ہمارا کمال ہے. ہم انہیں مصیبت سے دوچار کرتے ہیں, پھر ہم ان کا رویہ دیکھتے ہیں, ان کا رویہ بالکل وہی ہوتا ہے جو ہماری ڈائریکشن کے مطابق ہوتا ہے, تو پھر ہم اس مصیبت سے بخیریت نکلوا کے ان کے درجات کو بھی بلند کر دیتے ہیں. لیکن پھر آگے یہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں کیسا پتہ چلے کہ یہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے, یہ سمپل ایک امتحان ہے, یا ہمارے درجات بلند کرنے کے لیے کہ بھائی میں تو بڑا بزرگ ہوں, یہ تو میرے درجات بلند کرنے کے لیے چیزیں آئی ہیں. تو سمپل سے جواب یہ ہے, بندہ اپنے بارے میں اپنے آپ کو قصوروار سمجھے. یا اللہ میں کمزور ہوں, میری بڑی خطائیں ہیں. صحیح بات. ایک اس کا یہ جواب بھی دیا جاتا ہے اگر ایک بندہ صبر سے کام لیتا ہے, لیکن میں اس جواب کو بڑا کمزور سمجھتا ہوں. ایک گناہگار بھی اس کے گناہوں کی وجہ سے جب اس پر مصیبت آتی ہے نا, تو وہ اگر سنجیدہ اور اس کے اندر متانت ہے اور وقار ہے, وہ پھر صبر سے ہی کام لیتا ہے. یہ ہے کہ بندہ اپنے آپ کو قصوروار سمجھے, لیکن کسی اور پہ مصیبت آئے اس کے بارے میں حسن ظن رکھے, اس کے بارے میں یہ نہ کہے کہ یار اس پر جو مصیبت آئی اس کے گناہوں کی وجہ سے آئی ہے. اللہ تعالیٰ نے آزمائش میں ڈالا, اللہ مجھے آزمائش سے بچا کے رکھے, کیا پتہ اللہ تعالیٰ اس آزمائش سے اس کے درجات بلند کرنا چاہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حمد و ثنا اللہ کی جو عالمین کا رب ہے, لاکھوں درود و سلام سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کے آل اتحاد. مفتی صاحب بڑی سیر حاصل گفتگو فرما رہے تھے, جہاں انہوں نے بات کو چھوڑا میں اس سے تھوڑا سا استفادہ. ٹاپک ہے ہم پہ مشکلات کیوں آتی. اس کے بنیادی 4 چیزیں ہیں. ہماری خود کلامی, ہمارا تکبر, ہماری خود پسندی, اور دوسروں کو حقیر سمجھنا. خود کلامی سے مراد اپنے آپ سے جو ہم گفتگو کرتے ہیں؟ نہیں. خود کلامی سے مراد اسے تدخوی بھی کہہ سکتے ہیں, اسے شعلہ بیانی بھی کہہ سکتے ہیں. جیسے جناب علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بہت سی مصیبتیں ایسی ہیں جو انسان کی اپنی زبان اس کے کہے ہوئے الفاظوں کی وجہ سے ہے. اور بڑا خوبصورت آپ کا ارشاد پاک ہے کہ 2 چیزیں ہیں. جب تک انسان بولتا نہیں لفظ اس کے قیدی ہیں, جب لفظ نکل جاتے ہیں وہ اپنے لفظوں کا قیدی ہے. یعنی پہلے لفظ اس کے منہ سے نکلے, پھر لفظ نکلنے کے بعد وہ اپنے لفظوں کا پابند ہو جاتا ہے. اب آتے ہیں سوال کی طرف. جیسے کہ مفتی صاحب فرما رہے تھے 2 چیزیں ہیں, برائے سزا, برائے درجات. انبیاء ما سبق کے لیے برائے درجات ہیں. اب ہم یہ تو کہتے ہیں کہ ہم پہ مشکلات ہیں, زمانہ بڑا مشکل ہے, ہر دور مشکل ہوتا ہے, ہر زمانے میں مشکلات ہوتی ہیں, لیکن جدیدیت کے ساتھ ساتھ مشکلات میں بھی اضافہ ہوتا ہے. جب ہم بازار سے, ویورز میں اپنے معزز سننے والوں کے لیے یہ مثال پیش کرنا چاہ رہا ہوں, بھائی سید فرحان وارث صاحب, جب ہم بازار سے کوئی الیکٹرانک سی چیز لیتے ہیں, وہ ٹیلی ویژن کی صورت میں ہو, فریج کی صورت میں ہو, ٹیلی فون کی صورت میں ہو, گاڑی کی صورت میں ہو, تو اس کے ساتھ ایک کاپی ملتی ہے, اس کی کتاب ملتی ہے.
जिसे हिदायतनामा लिखा होता है कि आपने इस चीज को ऐसे इस्तेमाल करना है, ऐसे करना है, ऐसे करना है। अगर आप किताब के मुताबिक इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हम इसके गारंटेड नहीं है। हम उसके गारंटेड इसलिए हैं जब तुम किताब के मुताबिक इस्तेमाल करोगे। तो क्या हजरत इंसान के लिए अल्लाह ने कोई किताब नहीं उतारी? ये कुरान पाक इसलिए उतरा है ताकि हम भी अपनी जिंदगी को इसके मुताबिक लेके चलें। जब तक कुरान के साथ चलेंगे इंशाअल्लाह हम ना गुमराह होंगे ना हम पे मुश्किल आएगी। और मेरे नबी पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत आलम ने आखिरी वक्त में दो चीजें हमारे लिए छोड़ी। इन्नी तारिकु फीकुम सकलैन किताब अल्लाह इतरती व अहलल बैत। मैं तुम में दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, हम पल्ला, एक कुरान और मेरी अहले बैत। इनसे तमस्सुक रखना तो कभी गुमराह ना होगे। जब हम गुमराह होते हैं तो मुश्किलात आती है। गुमराह तब होती है जब हम वारिस से दूर होते हैं। वारिस से तब दूर होते हैं जब हम में फिरौनियत, खुद पसंदी के, तकब्बुर के शरारे पैदा होते हैं। अगर ये ना हो तो मुश्किलात ना है। अच्छा, यहाँ पे ब्रेक की तरफ चलेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जब भी जलजला आता है, जब इस तरह की कुदरती आफात आती हैं, तो सब कहते हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से अजाब आया है। मैं हमेशा कंफ्यूज्ड होती हूँ क्योंकि कुछ लोग ये कह रहे होते हैं, कुछ लोग आगे से घूम के कहते हैं कि भाई ये तो एक साइंटिफिक चीज़ है, ये है वो। इस पे अगर क्लैरिटी मिल जाए कि जब इस तरह कुदरती आफात आती हैं उसका क्या मतलब होता है और क्या इसका एक्चुअली ये मतलब होता है। हम ब्रेक के बाद लोगों को उसके बारे में बहुत कम मिलता है। ब्रेक के बारे में बाद हम इस पे बात करेंगे। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। व्यूअर्स, आप सोच रहे होंगे कि जुगन कासिम को किसने रिप्लेस कर दिया। जुगन कासिम को रिप्लेस कर दिया अब्दुल बासित ने, और आज वो मेरे सारे काम मेरे साथ कराएंगे ना? कराएंगे। आ जाओ मेरे पास मेरा बेटा, जल्दी से आ जाएगा मेरा बच्चा, मेरी जान, माँ सदके आ जाओ। अच्छा, आप यहाँ पे खड़े हो जाएं ऐसे करके, ठीक है? अभी हमने लोगों को तोहफे देने हैं। अब्दुल बासित मेरे साथ हैं और हम आ गए हैं हिमानी फ्रेग्रेंसेस के कॉर्नर में। हिमानी फ्रेग्रेंस ऑफर करता है वाइड रेंज ऑफ परफ्यूम्स एंड बॉडी स्प्रेज। आपको लॉन्ग लास्टिंग फ्रेग्रेंस देता है दैट यू कैन रिलाई ऑन। सारे फ्रेग्रेंसेस जो हैं वो हलाल हैं और मेड इन पाकिस्तान हैं। और जब हम हिमानी की बात करते हैं तो हिमानी की इतनी बड़ी तस्वीर के सामने एक और हिमानी के एम्बेसडर बैठे हुए हैं, FAW। क्या आप लोगों को पता है कि फरहान अली वारिस के नाम से भी कलेक्शन आ रही है हिमानी की, और उसमें परफ्यूम्स भी होंगे, मेंस कलोन्स भी होंगे, उसमें वेरियस डिफरेंट प्रोडक्ट्स होंगे और बॉडी मिस्ट भी होंगी। और हमें इतना पता चल गया कि अगले 1.5-2 महीने में आएगा। तो ये नहीं कि 1.5-2 महीने में जब आया है तो आप लोग भूल जाएं। जैसे ही मार्केट में आएगा सब खरीदेंगे कि नहीं? यस, बिल्कुल। फरहान भाई मुबारक हो, वी आर वेटिंग इंशाल्लाह फॉर योर कलेक्शन। अच्छा, हिमानी की ये जो हैंड सैनिटाइजर है और ये जो सैनिटाइजर स्प्रे है ये बहुत ही अच्छी है। पर्सनली भी मैं इसको इसलिए रेकमेंड करती हूँ क्योंकि इसमें एलोवेरा भी है, टी ट्री भी है। इसमें नेचुरल प्रोडक्ट्स हैं जिनके थ्रू आपको एंटी बैक्टीरियल, एंटी वायरल और एंटीसेप्टिक क्वालिटीज मिल जाती हैं, यानी कि हाथ भी नीट एंड क्लीन हो जाते हैं या आपकी सर्फेसेस भी नीट एंड क्लीन हो जाती हैं, लेकिन आपके हाथ डैमेज नहीं होते। जो बार बार यूज करने से हो जाता है ना इशू, वो इससे नहीं होता। इस वक्त जो हमारे पास हिमानी के परफ्यूम सेट में है वो है जमोर परफ्यूम जो लेडीज का है, 100% हलाल, अगेन ऑल ऑफ देम। गूगली परफ्यूम है जो मर्दों के लिए है, बाउंसर है, ये मेन एंड वुमेन दोनों यूज कर सकते हैं। इसका फ्रेग्रेंस कुछ ऐसा है। और इंस्पायर जो खवातीन के लिए है। अच्छा, अब मेरे ख्याल से कुछ तहफ़ की तरफ चलते हैं, प्यारे प्यारे से गिफ्ट्स हम देते हैं। चलें जी मिस्टर अब्दुल बासित, बारी अब्दुल बारी, सॉरी अब्दुल बारी, मैंने तो नाम ही आपका बदल दिया। आजा मेरा बेटा, चलो अब आप अपने हाथों से पकड़ाएं किस किस को देना है आपने गिफ्ट। एक तो पहले मामा को दो ना, पहले तो मामा को पकड़ा दो ना, सबसे पहले अपनी असल वाली मामा को, टीवी वाली मामा को नहीं। अच्छा जी, क्या हूँ? हाँ, हाय मैं सदके जाऊं, पकड़ लो मेरी जान, चले पकड़े। ये जरा ऊपर से जो आपने नेट वाला दुपट्टा जिन्होंने पहना है उनको आप आगे होके बेटे पकड़ लो। हाँ, जे लो मेरा बेटा, आगे इधर भी पकड़ाएं। चले उधर भी जाके आपने पकड़ाना है। आ जाओ अंदर घुसो, उधर आ जाओ। इतनी शरीफ सी शक्ल बना के बैठे हो, चलो तुम भी पकड़ लो। तो बिल्कुल भी नहीं देना। हाँ, ये पकड़े। ये जो भैया मांग रहे थे इनको भी पकड़ा दें। और वहां पे
बिल्कुल पीछे आ जाए बेटे, ये ब्राउन। हाँ, हो गया। ओए होए होए, अभी और हैं, अभी और हैं। ये पिंक दुपट्टे में जो बहना बैठी हैं उनको दे दो, उनको पकड़ा दे। और ये लें आपके लिए, और ये एंड पे जो भाई बैठे हैं पोल्का डॉट में, ये उनके लिए। चले जी बेटा, आगे कर लो ना उसके लिए। आ जाओ मेरा बेटा, मैं सदके जाऊं। आ जाओ जी। हमारे जो मेन होस्ट हैं वो हमारे साथ वापस सेट पे आ रहे हैं। चलें, आ जाए वापस आप अपनी सीट के ऊपर और अपने गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अली भाई, हम बात कर रहे थे मुश्किलात क्यों आती हैं, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? और ये जो कुदरती आफात पे भी बात होती है, कुछ ये भी बताएं। 2, 3, 4 किस्में डिस्कस हो चुकी हैं, उसमें एक किस्म रह गई है जो डिस्कस होने की है। मसलन एक किस्म ये है कि आजमाइश इसलिए आती हैं कि हमारी सब्र की आजमाइश हो और हम सब्र करके अपने दर्जात को बुलंद करें। फिर आजमाइश इसलिए आती हैं कि अल्लाह ताला हमारे इम्तिहान लेता है ईमान का, वाला नबलुवन्नकुम कुरान में कई जगह आया है। फिर आजमाइश की एक सूरत ये भी है, इसका शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह ताला ने फतहुल गैब में इसका बयान किया है कि एक किस्म वो है आजमाइशों की कि जिसमें बंदे का कोई दखल नहीं है। बहुत सारी बंदों के दखल से अल्लामा साहब मुफ्ती साहब बता चुके हैं, लिहाजा मैं उस तरफ नहीं जा रहा। एक किस्म ऐसी है जो बिल्कुल अमूर तकदीरिया में से है, जो हम पर मुसीबत कह लें या आजमाइश कह लें के तौर पर वारिद होती हैं। वफ़ात हो जाती है किसी की, ठीक है, इस मौत के वक्त के अंदर कुरान बिल्कुल वाज़ेह है, यानी किसी के अमल उमल का दखल नहीं है, वो अल्लाह के यहाँ लिखा हुआ बिल्कुल तयशुदा वक्त है जो अल्लाह ने अपने वक्त पे वो अमर सादर फरमाना है। इसी तरह और कई चीज़ें हैं। तो गोया एक चीज़ ये है कि हमारे गुनाहों से आती हैं, कुछ चीज़ें और हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अल्लाह के अमूर तकदीरिया में से हैं। लिहाजा इन तमाम अमूर पर जो हमें रवैया मतलूब है उस पर मुफ्ती साहब ने बात की, मैं उसको आगे ले जाऊँगा। अब इन तमाम मसाइब पर, मुश्किलात पर हमसे जो कुरान मतलूबा रवैया चाहता है वो बड़ी अहम बात है। कुरान ये चाहता है कि मतलूबा रवैया ये हो, वाला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जू व नक्स मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन। ये जो बताया गया ना, माल का नुकसान, जानों का नुकसान, ये इस्तिआरे हैं। इसके नीचे इस कैटेगरी के तमाम छोटे छोटे नुकसान आते हैं। इन तमाम नुकसान के बाद अल्लाह फरमाता है व बश्शिरिस साबिरीन। अब इन नुकसानात से निकलना है, कैसे सब्र करके निकलना है, और अच्छे बशारत वाले पसंदीदा लोग हुए हैं जो इस पर सब्र करके निकलेंगे। ज़लज़ला की आपने बात की, ज़लज़ला देखिए, इसको बेशक हम साइंटिफिकली प्रूव करते हैं, ज़ाहिर ज़मीन के नीचे वो हरकत होती है और उसका, लेकिन ज़लज़ला को ज़्यादातर अमूर तकदीरिया में से ही कहेंगे, अल्लाह के अमर से ये आता है। अल्लाह के अमर के बगैर कोई ज़मीन को हरकत नहीं दे सकता। अच्छा, दूसरी एक बात इसमें, आखिरी बात ये अर्ज़ करके फिर मैं ख़त्म करता हूँ, वो ये है कि कुरान मजीद ने कुछ गुनाह बिल्कुल मतलब तय्युन के साथ बता दिए और उनको बाज़ कौमों के साथ भी जोड़ दिया कि इस कौम ने ये किया लिहाजा हमने बस्ती उलट दी, इस कौम ने ये किया लिहाजा हमने उनको फलां अजाब दिया, इस कौम ने ये किया लिहाजा हमने ये अजाब दिया। अल्लाह ने फरमाया कि एक कौम ने कम तोला, हमने उनको अजाब दिया। एक कौम ने बदफेली ऐसी की, गैर अखलाकी हरकत की, हमने ये अजाब दिया। तो वो या यूँ मुख्तलिफ किस्म की गुनाहों का तय्युन करके भी उनका अजाब बता दिया गया। जी मुफ्ती साहब, क्या कहूँ, यही बात को आगे ले जाते हुए, क्योंकि हमने वाइंड अप करना होता है यहाँ पे अपनी गुफ्तगू को, तो क्या आपकी एडवाइस क्या है हमारे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुसीबतों से, अजाब से बच जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके सवाल का जवाब देते हुए फिर मैं उस नसाए की तरफ आऊँगा, ठीक है। जहाँ तक बात है ज़लज़लों की, जैसे उसकी साइंटिफिक वजह होती है, देखिए हर चीज़ की साइंटिफिक वजह होती है। दुनिया दारुल असबाब है, कोई भी काम अल्लाह ताला करते हैं तो दुनिया के असबाब से काम लेके करते हैं, ठीक है। मैं कहना ये चाह रही हूँ कि अक्सर लोग ये भी कहते हैं कि भाई अगर कुछ लोग ऐसा गलत काम कर रहे थे जिसकी वजह से अजाब आया, तो बाकी जो मासूम है उनकी क्या गलती? आप समझ रहे हैं? मैं समझ गया, उसका भी जवाब दे देता हूँ, वो भी हदीस की रोशनी में इंशाल्लाह देता हूँ। देखिए जो ज़लज़ले आते हैं ना, बैक वक़्त वो एक ही ज़लज़ला या कोई एक ही अजाब या कोई चीज़ किसी के लिए दर्जात की बुलंदी का बाइस होगी, किसी के लिए सिंपल इम्तिहान होगी, किसी के उसके गुनाहों का नतीजा होगा मुख्तलिफ, ठीक। अब एक बात आ गई जो सवाल आपने किया, और ये अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी यही सवाल अल्लाह के नबी से फरमाया था, और सही बुखारी में ये हदीस मौजूद है, ठीक है। उसका पूरा खुलासा ये है कि भाई एक ज़लज़ला आता है और तबाही फैल जाती है, वहाँ तो बाज़ार भी हैं, वहाँ तो रागीर भी जा रहे हैं, उनका क्या कसूर है, रागीर भी मर रहा है, वहाँ बाज़ार में हर किस्म के लोग आ रहे हैं जो उस कौम के नहीं है जिस कौम को तबाह करना मकसद था, उस तबके से ताल्लुक़ ही नहीं जिस तबके को तबाह करना मकसद था।
نبی علیہ السلام نے ایک جملے میں اس کا جواب ارشاد فرمایا، انما یبعث الناس علی نیاتہم، لوگوں کو ان کی نیتوں پر اٹھایا جائے گا۔ اب اگر ایک بندہ چل رہا ہے، راہگیر ہے، بازار میں ہے، نیت اچھی لے کے چل رہا ہے، اللہ کے ہاں تکوینی طور پر یہ مقدر تھا کہ اس کی موت اس طرح آنی ہے، مرنا دوسروں نہ تھا، عمومی عذاب میں یہ بھی لپیٹ میں آ گیا۔ اب اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو وہ بدلہ دیں گے کہ یہ جس کا تصور ہی نہیں کر سکتا۔ اسی طرح ایک بندہ شر لے کے جا رہا ہے، عمومی عذاب کے لپیٹ میں وہ بھی آ گیا، تو پھر چونکہ مرائی وہ شر کے اوپر ہے تو اس کے حساب بھی برا ہوگا۔ ٹھیک، اب آخری بات کی طرف چلتا ہوں، ہمیں کرنا کیا چاہیے، ایک آدھ منٹ میں جواب دیتا ہوں۔ سب سے پہلے دعاؤں کا اہتمام، اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، اے اللہ میں تیری رحمت کو امیدوار ہوں، مجھے میرے اپنے نفس کے حوالے نہ کر، واصلح لی شانی کلہ، یا اللہ میرے حالات کو سنوار دے، لا الہ الا انت، بولا میرے حالات کو سنوارنا صرف تیرا کام ہے۔ ایک دعا، پھر دوا۔ اگر ایک کسی کے پاس مصائب آئیں کہ کسی کے اوپر مصائب آئیں تو اب کیا کہتے ہیں، جو اس نے مصائب کا علاج کرنا ہے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھنا، کوئی مشکل آئی ہے اس نے اسے نکلنے کی تدبیر بھی کرنی ہے، دعا بھی، دوا بھی، مشورہ بھی، صدقہ بھی، یہ تمام چیزوں کو لے کے چلنا ہے۔ کبائر سے صغائر سے اپنی حفاظت بھی کرنی ہے، اور اس سچویشن سے نکلنے کے لیے بڑوں سے مشورہ بھی کرنا ہے، اللہ سے دعا بھی کرنی ہے، خود بھی تدبیر کرنی ہے۔ یہ ساری چیزیں جمع ہوں گی، نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دیں۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت بہت شکریہ۔ ہم ویورز بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پروفیسر سلمیٰ خان بھی ہمارے ساتھ ہیں اور ان کی زراعت نعت کی بچیاں بھی ہیں۔ بریک کے بعد واپس آئیں گے۔